بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 11 میں پڑھنے والے تمام طلباء و طالبات کا یوٹیوب چینل پر استقبال ہے۔ آج میں آپ کو پہلا سبق معاشیات کا بنیادی اصول میں کچھ چھوٹے چھوٹے سوالات کے بارے میں بتاؤں گا، جس میں پہلا سوال ہے معاشی نمو کیا ہے، دوسرا سوال ہے معاشی ترقی کیا ہے، تیسرا سوال ہے قومی آمدنی کیا ہے، چوتھا سوال ہے فیکس آمدنی کیا ہے، پانچواں سوال ہے محنت کیا ہے، چھٹا سوال سرمایہ سے کیا مراد ہے، ساتواں سوال بچت کیا ہے۔ اب میں ایک ایک سوال پر تبصرہ کروں گا۔ پہلا سوال ہے معاشی نمو، اکنامک گروتھ کسے کہتے ہیں؟ ہمارے معاشی نظام میں اس کا بہت زیادہ اہمیت ہے۔ معاشی نمو سے مراد ہے ایک مقررہ مدت کے دوران اشیاء و خدمات کی پیداواری مقدار میں اضافہ کرنا۔ معاشی نمو کا تعین ایک مقررہ مدت کے لیے ہوتا ہے۔ پروفیسر میلر یہ ماہرین معاشیات ہیں جنہوں نے معاشی نمو کی تعریف پیش کی۔ معاشی نمو ایک مرحلہ ہے جس میں طویل مدت کے دوران فیکس آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ معاشی نمو روزگار اور عوام کے معیار زندگی کو بلند کرنے میں اہم ہے۔ اب میں آپ کو دوسرا سوال معاشی ترقی، اکنامک ڈیولپمنٹ کیا ہے، اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ معاشی ترقی سے مراد ہے ملک میں موجود وسائل کا استعمال کر کے حقیقی آمدنی میں اضافہ کرنا۔ معاشی ترقی خام گھریلو پیداوار اور روزگار کی ساخت میں تبدیلی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سلسلے میں ایک ماہرین معاشیات ہے پروفیسر فریڈ مین، انہوں نے ایک تعریف پیش کی ہے۔ معاشی ترقی تجدیدی عمل ہے جو معاشی نظام میں ساختی تبدیلی کی رہنمائی کرتا ہے۔ تو یہ آپ کو معاشی ترقی، اکنامک ڈیولپمنٹ کے بارے میں مختصر بتایا۔ اب میں تیسرا سوال قومی آمدنی، نیشنل انکم کیا ہے، اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ کسی ملک کی کل آمدنی کو قومی آمدنی کہتے ہیں۔ کسی ملک میں ایک سال کی مدت میں پیدا شدہ اشیاء و خدمات کی قدر کو قومی آمدنی کہتے ہیں، جس کی پیمائش ایک حسابی سال کے دوران کی جاتی ہے۔ پروفیسر مارشل نے قومی آمدنی کی تعریف اس طرح بیان کی ہے: ہر سال کسی ملک میں مختلف سرمایہ و قدرتی وسائل کی مدد سے مادی و غیر مادی اشیاء و خدمات کی جو اصل پیداوار ہوتی ہے اسے قومی آمدنی کہتے ہیں۔ جو قومی آمدنی کہتے ہیں تو بھارت میں قومی آمدنی کی
पैमाइश के लिए हिसाबी साल 1 अप्रैल से 31 मार्च है। ये आपको, मेरे ख्याल से आप कौमी आमदनी के पूरे कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। अब मैं आपको फीकस आमदनी पर कैपिटा इनकम के बारे में बताऊंगा। किसी मुल्क में 1 साल की मुद्दत में एक शख्स की आमदनी को फीकस आमदनी कहते हैं। कौमी आमदनी को मुल्क की आबादी से तकसीम देने पर फीकस आमदनी हासिल होती है। फीकस आमदनी का ज़ाब्ता है कौमी आमदनी बटे आबादी। अमूमन जिन मुल्कों की आबादी ज़्यादा होती है उनकी फीकस आमदनी पस्त होती है। पांचवा सवाल है मेहनत, लेबर क्या है। मेहनत से मुराद है दिमागी या जिस्मानी कोशिशें, इंसानी जिस्म या जहन की कोई कोशिश जो नकद या शय की शक्ल में आमदनी हासिल करने की गर्ज से की जाती है, मेहनत कहलाती है। जैसे कोई तलबा फुटबॉल खेल रहा है तो उसे हम मेहनत में शुमार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसका मकसद माशी नहीं है। लेकिन फुटबॉल कोच उन्हें फुटबॉल खेलना सिखाता है तो उसकी कोशिश मेहनत है, क्योंकि वो अपनी रोजी रोटी के लिए करता है। अगला छठा सवाल है सरमाया, कैपिटल क्या है या क्या मुराद है। इंसान की पैदा करदा दौलत का वह हिस्सा जिसके जरिए मजीद दूसरी दौलत कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे सरमाया कहते हैं। सरमाया की तारीफ प्रोफेसर मार्शल ने इस तरह बयान की है, कुदरती चीजों को छोड़कर हर किस्म की शय का वह हिस्सा जिसके जरिए आमदनी हासिल की जाती है, सरमाया कहते हैं। जैसे इमारतें, खाम माल, ईंधन, मकान, तो ये सरमाया में शुमार है। अब जो है 7वां सवाल है बचत, सेविंग क्या है। ये रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल होने वाला सवाल है, जिसे हम बखूबी सभी लोग जानते हैं कि बचत क्या है, लेकिन इसका तजज़िया माशी नुक्ते नज़र से करेंगे। आमदनी में से खर्च करने के बाद जो बच जाता है उसे बचत कहते हैं। आमदनी कम रहने पर अफराद कम मकदार में खर्च करता है और आमदनी ज्यादा रहने पर ज्यादा मकदार में खर्च करता है और बचत भी ज्यादा करता है। इसलिए बचत का इन्हिसार आमदनी पर है। अमूमन जिन लोगों की आमदनी बहुत कम होती है वो अपनी आमदनी का बहुत बड़ा हिस्सा अपनी ज़रूरियात या रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली अशिया पर खर्च करते हैं, वो बचत नहीं कर पाते हैं। और इसी के बरक्स जिन लोगों की आमदनी ज़्यादा होती है तो वो खर्च करने के बाद भी बचत ज़्यादा करते हैं। इसलिए बचत का इन्हिसार आमदनी पर है। तो ये कुछ सवालात के कॉन्सेप्ट आपके बारे में बताया मैंने आपको। शायद उम्मीद है कि आप उसे समझे होंगे या मज़ीद और उसे समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सकता है। शुक्रिया।